बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा टॉपिक है वो फर्स्ट ईयर के बायोलॉजी के चैप्टर इम्यूनिटी से है। आज के टॉपिक में हम एलर्जी के बारे में पढ़ेंगे। एलर्जी जो कि एक आम टर्म है, हर बंदा सुनता है, मतलब काफ़ी टाइम से हम सुनते आ रहे हैं और ज़्यादातर लोग इस चीज़ के बारे में जानते भी हैं। मतलब एक आम आदमी से आप पूछ ले, उसको भी पता होगा कि फ़लाँ चीज़ से मुझे एलर्जी होती है। ठीक है, तो ये एक आम टर्म है, लेकिन बेसिकली इसके पीछे साइंस क्या है, ये किस तरह होती है, ठीक है, और इसका इलाज क्या होता है, या मतलब इसमें कौन कौन सा मैकेनिज्म इन्वॉल्व होता है कि किसी बंदे को एलर्जी होती है। और आप लोगों ने देखा होगा कि हर बंदे को डिफरेंट चीज़ से एलर्जी होती है। तो आज जानेंगे कि ये एलर्जी बेसिकली क्या चीज़ है। ठीक है, तो आपने पिछले लेक्चर में मैं आप लोगों को लेक्चर दे चुका हूँ इम्यून रिस्पांस के बारे में। बॉडी का एक नॉर्मल रिस्पांस होता है जरासीम के अगेंस्ट। कोई भी जरासीम या पैथोजन जिसको हम कहते हैं वो हमारे बॉडी के अंदर चले जाते हैं, ठीक है, उसको हमारा इम्यून सिस्टम एंटीजन के तौर पर ले लेता है और उसके खिलाफ इम्यूनिटी डेवलप करता है। ठीक है, तो मैं आप लोगों को लाइन ऑफ डिफेंस के बारे में बता चुका हूँ कि फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस है, थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस है। और थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस में भी बता चुका हूँ डिटेल में, जो पिछले लेक्चर थे मेरे, कि किसी मतलब कई तरह के रिएक्शन होते हैं, कई तरह के हमारे पास जो जरासीम होते हैं जो बॉडी के अंदर चले जाते हैं, जिसके खिलाफ एंटीबॉडीज बनते हैं। अब वो जो एंटीबॉडीज बनते हैं वो जरासीम के खिलाफ बेसिकली बनते हैं। ठीक है, कई दफ़ा ऐसा होता है कि वो वाले एंटीबॉडीज जो कि एक हार्मलेस चीज़ होती है, ठीक है, जिसका कोई नुकसान नहीं होता, बेसिकली नॉर्मली अगर उसको देखा जाए तो वो नुकसानदेह चीज़ नहीं है, लेकिन वो हमारी बॉडी के अंदर चली जाती है और हमारी बॉडी जो है, हमारा इम्यून रिस्पांस उसके अगेंस्ट एक्टिवेट हो जाता है। और इतना एक्टिवेट हो जाता है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं कि हाइपर सेंसिटिविटी। मतलब एक तो एक बंदा सेंसिटिव होता है ना किसी चीज़ के खिलाफ, मतलब एक सेंसिटिविटी होती है, लाइट से सेंसिटिविटी होती है, मतलब परफ्यूम से सेंसिटिविटी होती है, कई तरह की चीज़ों से लोगों को सेंसिटिविटी होती है। लेकिन कुछ लोग हाइपर सेंसिटिव होते हैं। हाइपर मीन एलिवेटेड, बहुत ही ज़्यादा। तो हमारा जो बॉडी है, उसका जो इम्यून सिस्टम है, तो ये इम्यून सिस्टम एक हार्मलेस चीज़ के खिलाफ, जो चीज़ नुकसानदेह नहीं है, उसके खिलाफ हाइपर सेंसिटिव हो जाता है, उसके खिलाफ एक रिस्पांस जनरेट कर देता है, इम्यून रिस्पांस जनरेट कर देता है। तो उस तरह के, और वो रिस्पांस बढ़ा चढ़ाकर जो है वो पेश करता है, एग्जेजरेटेड रिस्पांस होता है। ठीक है, तो उस तरह के रिस्पांस को हम एलर्जी कहते हैं। ठीक है, और वो चीज़ें जो हमें एलर्जी कॉज करते हैं, इस तरह के मैकेनिज्म को एलर्जी कहते हैं। और जो चीज़ें हमें एलर्जी कॉज करती है, उस तरह की चीज़ को एलर्जन कहा जाता है। डिजीज काजिंग एजेंट को पैथोजन कहा जाता है और एलर्जी काजिंग एजेंट को एलर्जन कहा जाता है। तो आते हैं बोर्ड की तरफ। सीरियस रिस्पांस ऑफ द बॉडी टू एन ऑर्डिनरी हार्मलेस सब्सटेंस। बॉडी का एक सीरियस रिस्पांस होता है। ठीक है, मतलब नॉर्मल जिस तरह जरासीम के खिलाफ हमारा जो बॉडी है वो रिस्पांस शो करता है, उसी तरह का रिस्पांस ये जनरेट करता है और ये समझता है कि ये जरासीम है और ये बहुत ज़्यादा खतरनाक है, मुझे नुकसान दे सकता है। तो उसके खिलाफ एक रिस्पांस जनरेट कर देता है और वो रिस्पांस जो होता है वो एग्जेजरेटेड होता है, बढ़ा चढ़ा कर होता है। ठीक है, तो उस तरह के रिस्पांस को, हालांकि वो चीज़ जो होती है वो हार्मलेस होती है, उसका कोई नुकसान नहीं होता। ठीक है, आप बाकी लोगों को देखेंगे, वो कहेंगे यार मुझे इस चीज़ से एलर्जी तो नहीं है, मतलब मैं तो नॉर्मल इस चीज़ को यूज़ करता हूँ, मुझे तो कोई एलर्जी नहीं होती, आपको क्यों होती है? तो ये जो एलर्जी है, ये हर बंदे का जो है वो अपना इम्यून सिस्टम जो है, या बॉडी का जो अपनी बायोकेमिस्ट्री होती है, हर बंदे की चेंज होती है। तो कुछ लोग एलर्जिक होते हैं खास चीज़ों के मतलब खिलाफ, मतलब वो उनकी बॉडी जो है वो रिस्पांस शो करती है और कुछ लोगों की नहीं शो करती। तो वो रिस्पांस जो होता है बहुत ज़्यादा सिवियर होता है, बहुत ज़्यादा सीरियस होता है, एग्जेजरेटेड रिस्पांस होता है। तो उस तरह के रिस्पांस को हम क्या कहते हैं? एलर्जिक रिएक्शन कहते हैं या एलर्जी कहते हैं उसको। अब वो जो चीज़ें होती हैं जो कि एलर्जी काज करती है, उसको एलर्जन कहा जाता है। और काफ़ी सारी चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं। मतलब अगर मैं इस बोर्ड पे लिखना चाहूँ तो मतलब इससे भी ज़्यादा हो जाएगी, मतलब बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं। ठीक है, तो मैं कुछ चीज़ें इधर आप लोगों को बता देता हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो ज़्यादा नुकसान नहीं दे सकती हमें, लेकिन हमारी बॉडी जो है वो उसके खिलाफ रिस्पांस जनरेट करती है। तो वो चीज़ें क्या चीज़ है? एलर्जी प्रोड्यूसिंग सब्सटेंसेस कौन से हैं? पॉलन ग्रेन। अब आप देखें, जो फ्लावर होते हैं उसमें पॉलन ग्रेन बनते हैं, जो उनके गिमीट्स होते हैं। तो वो क्या करते हैं? वो तो बेसिकली उनके रिप्रोडक्शन के लिए होते हैं, वो हमें नुकसान नहीं पहुंचाती। लेकिन कुछ लोग होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा मार्च के महीने में,
जब पॉलिनेशन शुरू हो जाती है, फूल बनना शुरू हो जाते हैं, बाहर आता है ना, तो उस दौरान लोगों को पॉलन एलर्जी होना शुरू हो जाती है। आप लोगों ने देखा होगा नाक बहती है, नाक रेड हो जाती है, ठीक है, और साथ में आंखों से पानी आता है और छींकें आती है, ठीक है, स्नीजिंग शुरू हो जाती है और बुखार भी शुरू हो जाता है कभी कभार, ठीक है। तो एक सिवियर रिस्पांस होता है। और आप काज को देखें तो काज जो है वो एक हार्मलेस चीज़ है, पॉलन ग्रेन है, और बाकी जितने भी लोग होंगे उनको पॉलन से एलर्जी नहीं होगी, मतलब काफ़ी सारे लोगों को, लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको पॉलन से एलर्जी होगी, जो फूल को भी नहीं स्मेल कर सकते, उनको उनकी फ्रेग्रेंस नहीं ले सकते, मतलब वो किसी ऐसे एरिया में जाते हैं जहाँ पर फूल होते हैं, पॉलन ग्रेन होते हैं, तो उस जगह पर उसको जो है एलर्जिक रिएक्शन बहुत ज़्यादा सिवियर हो जाता है और उसी टाइम वो बीमार हो जाता है, छींकें आना शुरू हो जाती है, नाक बहना शुरू, और राइनाइटिस मतलब नाक जो है वो सुर्ख हो जाती है। तो कुछ लोगों को होती है, हालांकि पॉलन ग्रेन हार्मलेस चीज़ है, ठीक है। अच्छा, बैक्टीरिया होते हैं, कुछ बैक्टीरिया ऐसी होती है जो कि हमें डिजीज बीमारी काज करती है, लेकिन बहुत कमज़ोर तरह की बैक्टीरिया होती है, और हमारा जो बॉडी है वो उसके खिलाफ बहुत ज़्यादा एक्सैजरेटेड रिस्पांस प्रोड्यूस कर देता है। कुछ वायरस होते हैं उसके खिलाफ ज़्यादा, हालांकि ये तो पैथोजन है, लेकिन कुछ इतने मतलब ऐसे पैथोजन होते हैं जो ज़्यादा ख़तरनाक नहीं होते, लेकिन हमारी बॉडी जो है वो उसके खिलाफ बहुत ज़्यादा ओवर जो है वो रिएक्शन कर देती है, उसके खिलाफ जो है वो बहुत ज़्यादा एक्सैजरेटेड रिस्पांस प्रोड्यूस करती है। डेंडर्स होते हैं कुछ तरह, जो हमारे पास एनिमल डेंडर्स होते हैं, मतलब जो कि घरों में लोगों ने पेट्स पाले हुए होते हैं ना, तो बिल्लियाँ है, कबूतर है, या उसके जो पर होते हैं उसमें कुछ डेंडर्स होते हैं, छोटे छोटे ज़र्रात होते हैं, वो ज़र्रात अगर बंदे के नाक के अंदर चले जाते हैं तो एलर्जी शुरू हो जाती है, उससे भी हो सकती है। अच्छा, मतलब हजाम की दुकान पे जाए तो वहाँ पर बाल होते हैं, वो अगर अंदर चले जाए, कुछ चीज़ें जो है वो एलर्जी काज करती है। वार्मथ एंड सर्टन क्लॉथ्स, कुछ तरह के कपड़े ऐसे होते हैं, काटन के कपड़े हैं या गर्म कपड़े, मतलब जब आप इस्त्री लगा देते हो कपड़ों के ऊपर और आप उसी मतलब कुछ लोग होते हैं ऐसे जो नए कपड़े पहनते हैं या इस्त्री किए हुए कपड़े जब पहनते हैं तो उसके जिस्म में खारिश शुरू हो जाती है, उसको एलर्जी होती है उस चीज़ से, तो वो बंदा वो वाले कपड़े नहीं यूज़ कर सकता। और कुछ तरह के मतलब कुछ कपड़े ऐसे होते हैं, मतलब काटन के कपड़े होते हैं या सिल्क के कपड़े होते हैं, जब वो बंदा पहनता है तो उसको एलर्जी होती है। या वो मोटे मोटे गर्मियों सर्दियों वाले जो मोटे मोटे कपड़े होते हैं वो जब बंदा पहनता है तो उससे भी कई लोगों को जो है वो इरिटेशन सी फील होती है, एलर्जिक होते हैं उस चीज़ से। हालांकि ये चीज़ कोई हार्मफुल चीज़ तो है नहीं, ठीक है। डस्ट से होती है, मतलब जब सफाई सुथराई होती है कमरे के अंदर और डस्ट जो है वो उसके मतलब डस्ट आपके नाक के अंदर चली जाती है तो उससे भी एलर्जी होती है। साथ में माइट्स होते हैं जो कि मतलब घरों में मुख्तलिफ तरह के कुछ छोटे छोटे इंसेक्ट्स होते हैं जिसके ज़रिए से मतलब अगर वो आपको बाइट कर ले तो आपकी बॉडी जो है उस पर सीवियर रिएक्शन शुरू हो जाता है, आपकी बॉडी जो है उसके खिलाफ बहुत ज़्यादा ओवर रिएक्ट कर देता है और आपका इम्यून सिस्टम आपको बहुत तकलीफ पहुंचा देता है, क्योंकि इम्यून सिस्टम जब रिस्पांस शो करता है तो आपके ऊपर सिम्टम्स भी लाता है और वो सिम्टम्स हम तकलीफ के तौर पर फील करते हैं। जिस तरह के इन्फ्लेमेशन है, इन्फ्लेमेशन में आप लोगों ने देखा अगर पेन है, लॉस ऑफ फंक्शन है, रेडनेस है, स्वेलिंग है, तो ये चीज़ें हमें भी नुकसान पहुंचाती है। हालांकि वो रिस्पांस जरासीम के ख़िलाफ़ है या एलर्जन के ख़िलाफ़ है, लेकिन साथ साथ हमें भी तकलीफ़ होती है, ठीक है। तो उस वजह से लोग बहुत ज़्यादा बेचैनी फील करते हैं। प्लांट्स एक्सक्रीशन, कुछ प्लांट्स होते हैं जो कि कुछ चीज़ों को एक्सक्रीट करते हैं, उसकी वजह से भी होती है, कुछ उनकी एक्सक्रीशन है। परफ्यूम्स, आप लोगों ने देखा होगा कुछ लोग होते हैं जब वो परफ्यूम को स्मेल करते हैं तो उन पर परफ्यूम की खुशबू आती है ना, तो उससे भी एलर्जी होती है। कुछ कलर्स ऐसे होते हैं, पैंट वगैरह, उसकी स्मेल आती है। साथ में कोल्ड और इस तरह सर्दी जो है, मतलब जब सर्दी का मौसम आता है तो कुछ लोगों को एलर्जी होना शुरू हो जाती है। काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं। कुछ लोगों को टमाटर काटने से भी जो है वो हाथों में इन्फ्लेमेशन हो जाती है और हाथ जो है उस पर खारिश शुरू हो जाती है। मुख्तलिफ तरह की चीज़ें हैं। किसी को सन से होती है, सूरज से, मतलब साए में होते हैं और एकदम सूरज में चले जाते हैं, बाहर चले जाते हैं, जब वो सूरज की रोशनी उनकी बॉडी पे पड़ती है तो उनको एलर्जिक रिएक्शन हो जाता है। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं, लोगों को एलर्जिक रिएक्शन होता है और वो रिएक्शन नॉर्मल नहीं होता, मतलब वो एग्जेजरेटेड होता है, बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर होता है। तो इस तरह के रिएक्शन को हम क्या कहते हैं? एलर्जिक रिएक्शन कहते हैं। अब ये जो एलर्जिक रिएक्शन है ये वैसे बेसिकली होता किस तरह है, बॉडी के अंदर किस तरह जनरेट होता है? प्लाज्मा सेल, आपके बॉडी के अंदर प्लाज्मा सेल मौजूद है। मैंने आप लोगों को पिछले लेक्चर में बताया था, जब मैंने बी सेल्स और टी सेल्स के ऊपर लेक्चर दिया था, तो उसमें मैंने बताया था कि प्लाज्मा सेल्स होते हैं जो कि रिलीज करते हैं एंटीबॉडीज। प्लाज्मा सेल बेसिकली एंटीबॉडीज प्रोड्यूस कर देता है।
اب یہ پلازما سیل کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ زیادہ مقدار میں، بہت زیادہ مقدار میں کیا پروڈیوس کر دیتا ہے؟ اینٹی باڈیز پروڈیوس کر دیتا ہے، اور وہ اینٹی باڈیز مخصوص ایک خاص قسم کے اینٹی باڈیز ہے جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ IgE، امیونوگلوبولین ای۔ میں نے پچھلے لیکچر میں اینٹی باڈیز کے اوپر جو لیکچر دیا تھا اس میں نے اس کے ٹائپس کے بارے میں بتا دیا ہے کہ IgG ہوتا ہے، IgE ہوتا ہے، IgM ہوتا ہے، IgE، IgA ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو مختلف طرح کے میں نے آپ لوگوں کو امیونوگلوبولین کے بارے میں بتایا تھا، لیکن ایک سرٹن ٹائپس آف امیونوگلوبولین ہے جس کا نام ہے امیونوگلوبولین ای۔ تو یہ امیونوگلوبولین بہت زیادہ مقدار میں باڈی کے اندر جو ہے وہ پروڈیوس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وچ کازز، جو کہ ہمارے باڈی کے اوپر اگر وہ زیادہ پیدا ہوتے ہیں تو ہمارے باڈی کے اوپر وہ سمپٹمز لاتے ہیں، اور وہ سمپٹمز کیا ہوتے ہیں؟ ویٹ آئیز، مطلب آنکھیں جو ہے اس میں نمی آ جاتی ہے، آنسو آنا شروع ہو جاتے ہیں، رائنائٹس مطلب ناک کے اندر انفلیمیشن ہوتی ہے، فیور بخار آ جاتا ہے، ریسٹ لیسنس بے چینی سی ہوتی ہے، ریڈنس وہ جگہ جو ہے وہ لال ہو جاتی ہے، سرخ ہو جاتی ہے، جنرل باڈی پین اور باڈی کے اندر جو ہے وہ تکلیف اور پین محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ کیا کون لے کے آتا ہے؟ یہ بیسیکلی IgE لے کے آتا ہے۔ اب میکینزم کو تھوڑا سا سمجھے۔ IgE جو ہوتا ہے یہ اگینسٹ پیراسائٹ ہماری باڈی کے اندر بنتا ہے۔ بہت طرح کے پیراسائٹ ہوتے ہیں جو ہماری باڈی کے اوپر اٹیک کرتے ہیں، ہماری باڈی کے اندر ہوتے ہیں، جس طرح کے ہیلمنٹس ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہیلمنٹس ہے وہ ہمارے پاس سائز میں بہت زیادہ بڑے ہیں، اس کے خلاف پیگوسائٹس جو ہے وہ مطلب کامیاب طور پہ ریئیکشن شو نہیں کر سکتے، وہ اس کو کل نہیں کر سکتے جو ہمارے پیگوسائٹس ہوتے ہیں، تو اس کے خلاف بنتے ہیں IgE۔ یہ IgE جا کے پھر اس پیراسائٹ کو کل کرنے کی جو ہے وہ صلاحیت رکھتے ہیں، تو اس کے خلاف بنتے ہیں، جس طرح کہ ہمارے پاس اسکیرس ہو گیا اور کافی سارے وارمز ہیں، ٹھیک ہے، پن وارم ہو گیا، ہک وارم ہو گیا، کافی ساری چیزیں جو باڈی کے اندر ہیلمنٹس بنتے ہیں، پلیٹی ہیلمنٹس یا ہمارے پاس جو اسکیلمنٹس ہوتے ہیں، اس کے خلاف یہ بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب یہ تو بنتے ہیں اس کے خلاف نارملی، لیکن کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ یہ مطلب کوئی جینیٹک ریزن ہوتا ہے، میں آپ لوگوں کو اب ڈیٹیل میں بتا دیتا ہوں کہ کچھ لوگوں کو جینیٹیکلی ان کے باڈی کے اندر ان کے سیلز کے اندر میوٹیشن ہوتی ہے، اور وہ سیلز اب نارملی پروڈیوس کرتے ہیں کس چیز کو؟ اب نارمل ہو جاتے ہیں اور وہ اینٹی باڈیز پروڈیوس کرتے ہیں، لیکن ایک نارمل رینج سے زیادہ پروڈیوس کر دیتے ہیں۔ جب وہ زیادہ پروڈیوس ہو جاتے ہیں، مطلب پلازما سیل زیادہ اینٹی باڈیز کو پروڈیوس کرے گا، IgE، امیونوگلوبولین ای زیادہ مقدار میں پروڈیوس ہوں گے، تو یہ امیونوگلوبولین جا کے آپ کے ماسٹ سیل کے اوپر اٹیچ ہو جائیں گے۔ ماسٹ سیل آپ کے باڈی کے اندر موجود ہوتے ہیں، سیلز موجود ہوتے ہیں جن کو ماسٹ سیل کہا جاتا ہے، اور یہ ماسٹ سیل جو ہوتا ہے ان کے اوپر ریسپٹرز موجود ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کون سے ہیں؟ یہ ایسینوفیل ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ ماسٹ سیل کیا کریں گے؟ ان کے اوپر ریسپٹر موجود ہوتے ہیں IgE کے لیے، IgE پروڈیوس ہو گیا، IgE آ جاتا ہے ماسٹ سیل کے اوپر جو ان کے لیے ریسپٹر بنا ہوا ہوتا ہے نا، تو وہ اس کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے۔ اب یہ IgE ماسٹ سیل کے ساتھ جب اٹیچ ہو جاتا ہے تو یہ ریسپٹر، یہ جو ہمارے پاس IgE ہوتا ہے، جب باڈی کے اندر الرجن چلا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ الرجن اٹیچ ہو جاتا ہے آپ کے ماسٹ سیل کے اوپر جو IgE لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ماسٹ سیل ہے، ماسٹ سیل کے اوپر ریسپٹرز لگے ہوئے ہیں اور ریسپٹرز کے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں کون؟ IgE۔ اب یہ IgE کیا کرتا ہے؟ یہ اینٹیجن کے ساتھ بائنڈ ہوتا ہے، اور ادھر اینٹیجن کون ہے؟ الرجن ہے، ٹھیک ہے، جو الرجی کاز کر رہا ہے۔ تو یہ ماسٹ سیل جو آپ کے جو IgE ہے، یہ کس کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے؟ الرجن کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے۔ جب الرجن کی اٹیچمنٹ آپ کے IgE کے ساتھ ہوتی ہے، اور IgE لگا ہوا ہے کس چیز کے اوپر؟ آپ کے ماسٹ سیل کے اوپر، تو یہ ماسٹ سیل کو ایکٹیویٹ کر دیتا ہے، اور ماسٹ سیل کا بیسیکلی کام کیا ہوتا ہے؟ وہ ریلیز کرتا ہے ہسٹامین کو۔ اب ہسٹامین جو ہے وہ کیمو ریسپٹر ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہسٹامین کیا کرے گا؟ آپ کے باڈی کے اوپر انفلیمیشن کاز کرے گا۔ انفلیمیشن میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ یہ آپ کے امیون سسٹم کو کال کرے گا، اور آپ کے امیون سسٹم میں کیا ہوگا؟ ویزو ڈائلیشن ہوگی، اور ڈائبٹیسز اور کافی طرح کے جو ہمارے پاس جو میکینزم تھا، میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا تھا کہ پیگوسائٹوسس کس طریقے سے ہوتی ہے اور انفلیمیشن کس طریقے سے ہوتی ہے، یا جراثیم باڈی کے اندر چلے جاتے ہیں تو اس کا صفایا کس طرح ہوتا ہے۔ تو ظاہری بات ہے آپ کے نیوٹروفیلز آئیں گے، میکروپیجز آئیں گے، ڈینڈریٹک سیلز آئیں گے، اور جو ہے ادھر جو وینز ہوں گے، جو آپ کے ویسلز ہوں گے، اس کی ڈائلیشن ہوگی، بلڈ فلو زیادہ ہوگا، تو وہ جگہ اس میں سویلنگ ہو جائے گی، ریڈنس ہو جائے گی، پین پروڈیوس ہوگا ادھر، ٹھیک ہے، کئی دفعہ لاس آف فنکشن بھی ہوگا، اور وہ جگہ سرخ نظر آئے گی۔
تو انفلیمیشن ہو جاتی ہے. اب اس انفلیمیشن کی وجہ سے آپ کو تکلیف بھی پھر ہوتی ہے، مطلب وہ جگہ جو ہے اس میں آپ کو تکلیف، مطلب پین محسوس، آپ کو پین جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، آپ محسوس کرو گے پین کو. تو وہ چیزیں ہمیں تکلیف دیتی ہیں، اور وہ چیزیں میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا کس میکینزم سے. پلازما سیل ریلیز کرے گا امیونوگلوبولن ای، زیادہ مقدار میں ریلیز کرے گا. اب یہ امیونوگلوبولن ای جا کے ماسٹ سیل کے اوپر جو ریسپٹر ہوتے ہیں ان کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں گے. ماسٹ سیل کے اوپر ریسپٹر لگے ہوئے ہوتے ہیں امیونوگلوبولن ای کے لیے. جب امیونوگلوبولن ای ماسٹ سیل کے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں اور ایکسیڈنٹلی کوئی الرجن آ جاتا ہے آپ کی باڈی کے اندر اور وہ آئی جی ای کے ساتھ بائنڈ ہو جاتا ہے، چونکہ آئی جی ای لگا ہوا ہے ہسٹامین کے اوپر، ماسٹ سیل کے اوپر، تو ماسٹ سیل ریلیز کرے گا، ایکٹیویٹ ہو جائے گا ہسٹامین کو، اور ہسٹامین آپ کی باڈی کے اوپر انفلیمیشن لائے گا، اور اسی انفلیمیشن کی وجہ سے آپ کو تکلیف شروع ہو جائے گی. حالانکہ انفلیمیشن جو ہے یہ بیسیکلی باڈی کی پروٹیکشن کے لیے ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا الرجک ریسپانس ہے، میکینزم اس طرح کا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، جینیٹک رسک ہوتا ہے، چانسز آف الرجی. کچھ لوگوں کو جو الرجی کے چانسز ہوتے ہیں، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کافی لوگ، کچھ لوگ ہوتے ہیں ان میں الرجی زیادہ پائی جاتی ہے، مطلب وہ زیادہ الرجک ہوتے ہیں. تو بیسیکلی جینیٹک فیکٹر اس میں کیا چیز ہے؟ جینیٹک فیکٹر یہ ہے کہ نیدر آف پیرنٹس الرجک، والدین میں سے کوئی بھی الرجک نہیں ہے کسی چیز کے خلاف، تو آپ کے اندر جو ہے وہ الرجک ہونے کے چانسز کتنے ہیں؟ 15%. اگر تو والدین میں سے ایک الرجک ہے کسی چیز کے خلاف، تو اسی چیز کے خلاف اگر آپ الرجک ہو تو آپ کے اندر چانسز کتنے ہیں، مطلب آپ کی باڈی میں کتنے چانسز پائے جائیں گے، کتنے پرسنٹ؟ تو 30% آپ کے چانسز ہے کہ آپ اس چیز کے خلاف الرجک ہو. اور اگر والدین میں سے، مطلب پیرنٹس میں سے ماں باپ دونوں الرجک ہوں کسی چیز کے خلاف، تو زیادہ چانسز ہے، 60% چانسز ہے کہ آپ بھی اس چیز کے خلاف الرجک ہو. تو یہ آپ ایم سی کیوز کے لیے لازمی یاد رکھیں یہ پوائنٹ، تو یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے. اب ٹریٹمنٹ کی طرف آتے ہیں، تو بیسیکلی اس چیز کی کوئی ٹریٹمنٹ جو ہے وہ خاص ٹریٹمنٹ نہیں ہے. ہاں، البتہ بچوں کو زیادہ کھیلنے دیا جائے مٹی کے اندر تاکہ اس کا امیون سسٹم جو ہے وہ زیادہ بوسٹ ہو، اسٹرانگ ہو. تو یہ بھی ایک تھیوری ہے، مطلب ایک جو ہے وہ تھیوری پیش کی جاتی ہے کہ مطلب وہ بچے جو زیادہ مٹی میں کھیلتے ہیں، زیادہ جو ہے وہ جراثیم کے سامنے ایکسپوز ہوتے ہیں، تو ان کی باڈی کے اندر الرجی ہونے کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں. لیکن ہاں، ایک چیز اور بھی ہے کہ جس چیز سے آپ کو الرجی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ اس چیز سے خود کو بچائیں. اب پالن گرین سے آپ کو الرجی ہے تو آپ لوگوں نے کس طرح بچنا ہے؟ آپ لوگوں نے ماسک پہننا ہے. آپ نے کسی ایسی جگہ پہ جانا ہے جہاں پر پالن گرین ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے وہاں پر ماسک پہننا ہے. ماسک پہنو گے، پالن گرین نہیں آئیں گے تو آپ کو الرجی نہیں ہوگی. آپ زیادہ ہجوم میں نہ بیٹھیں، ڈسٹ میں نہ بیٹھیں، کسی جگہ پہ ڈسٹ پارٹیکل جو ہے وہ زیادہ ہے، آپ بازار میں نکلتے ہو تو ماسک پہنا کریں، تو اس سے آپ لوگوں کو الرجی نہیں ہوگی. ہاں، کئی چیزیں ایسی بھی ہوتی جس سے آپ لوگ نہیں بچ سکتے، مطلب لازمی آپ لوگوں نے اس آپ کے کام کا جو ہے وہ حصہ ہوتا ہے، آپ لوگوں نے ایسی جگہ پہ جانا ہوتا ہے جہاں پر ڈسٹ ہوگا، جہاں پہ پالن گرین ہوں گے، تو اس سے پھر تو نہیں بچا جا سکتا. ہاں، اس صورت میں پھر ہم میڈیسن دیتے ہیں. میڈیسن کس طرح لیے جاتے ہیں؟ اینٹی ہسٹامینک میڈیسن لیے جاتے ہیں. آپ کے ماسٹ سیل ہسٹامین ریلیز کرتے ہیں، اور یہی ہسٹامین جو ہے وہ لوکلائزڈ رسپانس جنریٹ کرتا ہے، جس کی وجہ سے انفلیمیشن ہوتی ہے. تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ ایسے میڈیسن لینی ہے جو کہ ہسٹامین کو روک سکے، کہ ماسٹ سیل کو سٹاپ کر کے، تاکہ وہ ہسٹامین نہ ریلیز کرے. جب ہسٹامین نہیں ریلیز ہوں گے تو لوکلائزڈ رسپانس جنریٹ نہیں ہوگا. اینٹی ہسٹامینک میڈیسن میں ہمارے پاس زائرٹیک اور لوراٹیڈن کے نام سے میڈیسن ملتی ہیں. تو یہ چیزیں اینٹی ہسٹامینک ہے. ہاں، اسٹیرائڈز بھی دیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، جو آپ کے انرجی کو بوسٹ کرتے ہیں، آپ کے امیون سسٹم کو سپریس کرتے ہیں، آپ کے امیون سسٹم کو ڈاؤن کرتے ہیں، تاکہ آپ کے اوپر جو ہے وہ سمٹمز نہ آئے. ٹھیک ہے. اسٹیرائڈ کے اوپر میں انشاءاللہ ایک ڈیٹیل لیکچر دوں گا. اسٹیرائڈ بہت ہی انٹرسٹنگ ٹاپک ہے، اس کے اوپر میں ڈیٹیل میں ایک لیکچر دوں گا. ٹھیک ہے. تو اسٹیرائڈز بھی دیے جاتے ہیں. ہاں، ایمرجنسی میڈیسن بھی دیے جاتے ہیں، جس طرح کہ ہمارے پاس ایڈرینلین ہے، شاٹس، ایمرجنسی شاٹس دیے جاتے ہیں، انجیکشن لگا دیے جاتے ہیں جلدی. تو ایڈرینلین کے شاٹس اس وجہ سے دیے جاتے ہیں تاکہ اسی ٹائم پہ کچھ لوگوں کو جو الرجک جو ریئیکشن ہوتا ہے بہت زیادہ اسٹرانگ ہوتا ہے، بہت زیادہ ایگزیجریٹڈ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے مطلب اس کی جان جانے کا خطرہ ہوتا ہے. تو اس ٹائم پہ اس کو الرجک شاٹ دیے جاتے ہیں، جو ایپیپن کے نام سے بھی ہوتی ہے. کافی سارے اور بھی ہیں. تو یہ ہے ہمارے پاس اس کا ٹریٹمنٹ. اور ہاں، کچھ ہمارے پاس کمبائنڈ ویکسین ہے جو دیے جاتے ہیں لوگوں کو تاکہ الرجی سے جو ہے وہ بچا جا سکے. ویکسین بھی ہوتی ہیں 3 مہینے کے لیے، سال کے لیے، ٹھیک ہے. تو کچھ ویکسین بھی لگائے جاتے ہیں. یہ پالن گرین اور اس طرح کے جو الرجی ہوتی ہے اس کے خلاف جو ہے وہ ایک شارٹس دیے جاتے ہیں جو 3 مہینے تک کام آتے ہیں. تو یہ کافی ساری چیزیں ہیں جو مطلب سمپٹمیٹک ٹریٹمنٹ کے لیے ضروری ہیں.
ٹھیک ہے، تو یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر الرجی کے بارے میں. ہوپ فلی آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں آٹو امیون ڈیزیز کے بارے میں آپ لوگوں کو ڈیٹیل میں بتاؤں گا. تھینک یو. اللہ حافظ.